बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू पेजेस के मोअज़्ज़िज़ दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, फ़न पहलवानी और पहलवान लाहौर की सकाफ़त का एक अहम हिस्सा हैं। लाहौर ने देसी कुश्ती में बड़े बड़े शाहज़ोर और नामवर पहलवान पैदा किए हैं और लाहौर में होने वाली कुश्तियों की बातें आज भी नई और पुरानी नस्ल के लोग बड़े शौक़ से सुनते और सुनाते हैं। अगरचे पहलवानी के फ़न में अब वो जोशो खरोश और सरगर्मियाँ नहीं रहीं, लेकिन लाहौर के अखाड़े आज भी आबाद हैं, जहां पहलवान और उनके पट्टे सुबह और शाम जोर करते हैं और उन्हें देखने के लिए लोगों का हजूम होता है। आज की हमारी वीडियो फ़न कुश्ती के हवाले से लाहौर के एक मुनफरद और मारूफ पहलवान के मुतल्लक है। ये वो फनकार है जिसने लाहौर की रुस्तमी भोलू बरादरान से अपने जोर बाजू पे हासिल की और रुस्तमे लाहौर, रुस्तमे पंजाब और चैंपियन इंडोनेशिया जैसे टाइटल अपने नाम किए। दास्तान शाहज़ोरा की 26वीं किस्त, जो कि काला पहलवान हीरो नंबर 1 शेर पंजाब के शागिर्द मोहम्मद नियाज़ उर्फ भोला गाड़ी के मुतल्लक है। नाज़रीन, ये वीडियो खास हमारे कुछ व्यूवर्स की फरमाइश पर बनाई गई है। वीडियो शुरू करने से पहले नए आने वाले तमाम दोस्त अहबाब से गुजारिश है कि हमारे चैनल उर्दू पेजेस को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें। नाज़रीन, एक गरीब घराने में पैदा होने वाले आम से लड़के मोहम्मद नियाज़ उर्फ भोला गाड़ी का ताल्लुक लाहौर के इलाका चूना मंडी से था। भोला गाड़ी के वालिद बैलगाड़ी यानी कि गढ़ चलाया करते थे, जिस वजह से मोहम्मद नियाज़ उर्फ भोला गाड़ी के नाम से मशहूर हुए। ये वो दौर था जब लाहौर अखाड़ों और दंगलों का गढ़ था और आए दिन कोई ना कोई छोटा मोटा दंगल ज़रूर होता। भोला गाड़ी, जिसे बचपन से ही पहलवानी का शौक़ था, अपने इलाका चूना मंडी के अखाड़े कबूतर शाह में लंगोट कसकर अपने महल्ले के बच्चों से पहलवानी करने लगा। भोला गाड़ी को आफ्ताबे पहलवानी तक पहुंचाने में काला पहलवान हीरो नंबर 1 शेर पंजाब का बहुत बड़ा हाथ है। भोला गाड़ी ने लाहौर के बथेरे अखाड़ों में जाकर जोर किए, मगर उसको मुराद ना मिली। बिलाहर भोला गाड़ी ने काला पहलवान की शागिर्दी इख्तियार कर ली। काला पहलवान हीरो नंबर 1 के बथेरे शागिर्द थे, मगर भोला गाड़ी, रुस्तमे पंजाब, पप्पू चढ़दा सूरज और पन्ना मरहूम ने बड़ा नाम पैदा किया। भोला गाड़ी अपने उस्ताद शेर पंजाब काला पहलवान की शागिर्दी में फन पहलवानी की रियाजत करने लगा और आने वाले दिनों में लाहौर में जो भी दंगल होता, भोला गाड़ी की जोड़ जरूर होती। भोला गाड़ी अब पेशावर पहलवान बन चुका था। 1 अप्रैल 1962 को भोला गाड़ी की एक कुश्ती ज़िया पहलवान गुजरांवाला से हुई, जो कि बराबर रही। सन 1958 में भोला गाड़ी का एक यादगार मार्का शाहनवाज नानीवाला रुस्तमे हिंद के पोतरे मुश्ताक नानीवाला से हुआ, जिसमें भोला गाड़ी को शिकस्त का सामना करना पड़ा। दंगलों की सरजमीन लाहौर में 13 मई 1962 को भोला गाड़ी और आजम पहलवान का एक कांटेदार जोड़ रखा गया। देसी कुश्ती में आजम पहलवान का लोहा सब मानते हैं। ये 13 मई 1962 का जिक्र है। पहले रोज दोनों शाहजोर मैदान में उतरे, मगर कुश्ती का फैसला ना हो सका। मगर दूसरे रोज आजम के सितारों ने वफा न की और भोला गाड़ी ने आजम पहलवान को शिकस्त देकर रुस्तमे लाहौर का आज़ाद अपने नाम कर लिया। भोला गाड़ी के हाथों भोलू बरादर आजम पहलवान की शिकस्त का चर्चा हर सू फैल चुका था। चंद माह बाद भोलू बरादर अक्की पहलवान ने भोला गाड़ी को चैलेंज कर दिया। अब ये बात वाज़िया हो चुकी थी कि अक्की पहलवान अपने भाई आजम का बदला लेने के लिए भोला गाड़ी से मुकाबला पर उतर रहा है। ये कुश्ती 20 जनवरी 1963 को इकबाल पार्क में हुई थी। तमाशाई इस तजस्सुस अमेज बदले को देखने के लिए लाहौर का रुख कर रहे थे। अक्की पहलवान अपने भाइयों की निगरानी में मशक्कत कर रहा था, तो दूसरी तरफ भोला गाड़ी भी काला पहलवान के अखाड़े में दूसरे पहलवानों से जोर कर रहा था। 20 जनवरी 1963 के दंगल में लाहौर तमाशाइयों से भर गया था। छोटी जोड़े मैदान में आने लगी और दंगल का समा बंध गया। बिलाहर भोला गाड़ी और अक्की पहलवान की जोड़ मैदान में उतरी। मुनसफ दोनों पहलवानों को अखाड़े में छोड़कर एक तरफ हो गया। अक्की ने हाथ मिलाते ही भोला गाड़ी को आगे रख लिया और थोड़ी ही देर में भोला गाड़ी को साफ चित कर दिया। 21 अप्रैल 1963 को सितारा पाकिस्तान यूनुस पहलवान के भाई असमत पहलवान गुजरांवाले को शिकस्त से दो चार किया। नाज़रीन, यह हकीकत है कि जो मुकाम और इज़्ज़त अल्लाह ताला ने गूंगा पहलवान को दी, वो उसके बेटों के हिस्सों में ना आ सकी। 19 अप्रैल 1964 को भोला गाड़ी की एक कुश्ती माजा पहलवान पसर गूंगा पहलवान बाली वाला से हुई, जिसमें माजा पहलवान को शिकस्त का सामना करना पड़ा। इसके बाद माजा पहलवान के भाई
صدیق پہلوان رستم سیالکوٹ بسر گنگا پہلوان کے ساتھ کشتی طے ہوئی، مگر بھولا گاڈی نے اپنے فن اور طاقت سے دونوں بھائیوں کو یکے بعد دیگرے شکست سے دوچار کیا۔ ناظرین، محمد ریاض بٹ عرف راجو راکٹ پہلوان سیالکوٹیا، جنہوں نے تگمہ ہلال استقلال، شیر پنجاب، رستم ملتان، رستم لاہور اور رستم سیالکوٹ سمیت کئی اعلیٰ حسن کارکردگی کے ایوارڈ حاصل کیے۔ راجو راکٹ سے بھولا گاڈی کے 2 مقابلے ہوئے۔ پہلا مقابلہ 8 جنوری 1973 کو سیالکوٹ کے شیخ مولا تالاب میں ہوا، جس میں کشتی کے منصف رستم زماں بھولو پہلوان اور کالا پہلوان ہیرو نمبر 1 شیر پنجاب ادا کر رہے تھے۔ اس دنگل میں بھولا گاڈی نے راجو راکٹ کو شکست سے دوچار کیا۔ دوسرا مقابلہ لاہور منٹو پارک میں ہوا، جس میں دوران کشتی بھولا گاڈی اکھاڑے سے باہر چلا گیا اور کشتی لڑنے سے انکار کر دیا، اور بعد میں وہ غرض انعام کے طور پر راجو راکٹ سیالکوٹی کو دے دیا گیا۔ 8 اپریل 1974 کو بھولا گاڈی کی کشتی یونس پہلوان ستارہ پاکستان کے بیٹے طارق پہلوان سے قذافی اسٹیڈیم لاہور میں ہوئی، جس میں طارق پہلوان کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ کچھ عرصہ بعد بھولا گاڈی کا جوڑ امرتسر کے نامی گرامی پہلوان صادق پہلوان سائیکلاں والا سے پڑ گیا، جس میں بھولا گاڈی نے صادق پہلوان کو ہرا کر رستم پنجاب کا ٹائٹل اپنے نام کر لیا۔ بھولا گاڈی کی کشتی گوگا پہلوان گجرانوالے سے ہوئی۔ دونوں پہلوانوں نے ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے اور ایک دوسرے پر داؤ آزمانے لگے۔ کشتی 15 منٹ تک جاری رہی، جو منصفی کے متفقہ فیصلے کے بعد برابر چڑھا دی گئی۔ اس کے بعد اکرام پہلوان چیمپئن انگلینڈ اور سیف الداد پوترا سے برابر کی جوڑ پیش کی۔ لالا اعظم پہلوان چیمپئن ایران، استاداں والا بھانجا عنایت پہلوان سیالکوٹی، فخر ہند سے بھولا گاڈی کے 2 مقابلے ہوئے۔ یہ کشتی منٹو پارک لاہور میں ہوئی، جس میں بھولا گاڈی کو شکست کا سامنا کرنا پڑا، جبکہ دوسری کشتی برابر رہی۔ ان دنوں پاکستان کی طرح دوسرے ممالک میں بھی خوب دنگل ہوا کرتے تھے۔ بھولا گاڈی نے پاکستان کے نامور پہلوانوں کے ساتھ دنیا کے مختلف ممالک کا دورہ کیا اور غیر ملکی پہلوانوں کو پچھاڑ کر سونے چاندی کے میڈل جیت کر اپنے ملک کا نام روشن کیا اور چیمپئن انڈونیشیا کہلائے۔ یہ وہ دور تھا جب جھارا اپنے عروج پر تھا کہ ٹھیکیداروں نے جھارا کا مقابلہ بھولا گاڈی سے طے کر دیا۔ 28 سالہ جھارا کے سامنے ایک ادھیڑ عمر پہلوان کھڑا تھا۔ اس مقابلہ میں بھولا گاڈی کو بدترین شکست کا سامنا کرنا پڑا اور جھارے نے اپنے فن اور طاقت سے بھولا گاڈی پر فتح حاصل کر لی۔ اس کشتی کے بعد بھولا گاڈی نے فن پہلوانی کو ہمیشہ کے لیے خیرباد کہہ دیا۔ بھولا گاڈی اور جھارا کی کشتی کا لنک نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ ناظرین، بھولا گاڈی نے گوگا پہلوان، سیف الداد پوترا، راجو راکٹ سیالکوٹی اور ضیاء پہلوان گجرانوالے جیسے شاہ زوروں سے کشتیاں لڑیں اور برابر رہا۔ اس کے علاوہ اعظم پہلوان رستم لاہور، راجو راکٹ سیالکوٹی، ماجا پہلوان بالی والا، صدیق پہلوان بالی والا، عصمت پہلوان، طارق پہلوان اور کئی نامی گرامی پہلوانوں کو شکست دے کر رستم لاہور، رستم پنجاب اور چیمپئن انڈونیشیا جیسے ٹائٹل حاصل کر کے فن پہلوانی میں اپنا نام روشن کیا۔ ناظرین، دوسرے پہلوانوں کی طرح بھولا گاڈی نے بھی اپنی زندگی کے آخری دن بہت مشکل میں گزارے۔ بھولا گاڈی اپنے آخری وقت میں دل کی بیماری میں مبتلا رہے اور بلاخر پہلوانی دنیا کا یہ نامور پہلوان مارچ 2002 میں سفر آخرت اختیار کر گیا۔ یہ وہ فنکار ہے جس نے لاہور کی رستمی بھولو برادران سے زور بازو پہ حاصل کی اور فن پہلوانی میں اپنا نام روشن کیا۔ اب تو یہ دنیا میں نہیں، مگر اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ان کے درجات بلند فرمائے، آمین۔ نہ مکمل کہانی مکمل ہوئی، نہ تمام فسانہ تمام ہوا۔ ناظرین، اگر کوئی اپنی فیملی کے کسی پہلوان کی ویڈیو بنوانا چاہتا ہے تو میرے ساتھ ضرور رابطہ کرے۔ دوستو، یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں ضرور بتائیے گا اور اپنی محبت کا اظہار اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر کے کریں۔ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اللہ حافظ۔